नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परी हो, कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिट फाट होंगे, अपने खर्चे पे खुश होंगे। वीडियो मेरी लेट है, जाहिर सी बात है, आपकी आप ही बेहोशी की दुआ पी के सो गई थी। आजकल ना मौसम हो रहा है चेंज, मज़ा आ जाता है सोने का। हाय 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 हाय, चस आ जाती है लुड़की हो, चस। तो खैर अल्लाह करे अच्छा ही मौसम रहे, ना गर्मी आए शदीद। और बाकी आप लोग सुनाएं, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिट फाट होंगे, अपने अपने घरों में, अपने अपने ज़िंदगी में बहुत अच्छी लाइफ गुजार रहे होंगे। अगर किसी के साथ कोई मसला है, प्रॉब्लम है, कोई ज़िंदगी में परेशानी है, तो अल्लाह ताला आप लोगों की नेक ख्वाहिशात जल्दी पूरी करे, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो जी जनाब, शुरुआत करते हैं अपने रिएक्शन की। और सितारा की जो रील है उसके हवाले से काफ़ी सारे मुझे कमेंट आ रहे हैं। आई नौशी आपी, नौशी बाजी, आप जो हैं गलत पहुंची हैं। ये असल में जो रील लगाई गई है वो लगाई गई है साजिद के लिए। इस तरह से भी मुझे काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे हैं। तो चले जी, और बाकी रहे हाँ वकार को बेकार ख्वाब इस्लामाबाद के, उसके ऊपर भी बात करते हैं। सितारा की न्यू लुक और सितारा की ड्रेसेस और पता नहीं क्या कुछ, ढेर सारी हमारे पास बातें हैं। जुड़े रहिएगा मेरे साथ और फिर जो है बढ़ते हैं अपने रिव्यू रिएक्शन की तरफ। लेकिन वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारी ज़िंदगी आसान हो जाती है लोगों। सही है ना? अच्छा जी, यहाँ पे जो है अभी मैं बात करूँगी पहले तो वकार के हवाले से। वकार के थंबनेल जनाब, इस्लामाबाद हम जा रहे हैं, हम इस्लामाबाद जो है सरप्राइज़ और पता नहीं इस तरह से कुछ करके थंबनेल लगाया हुआ था कि भाई हम इस्लामाबाद पहुँच गए हैं। तो भाई इनको बड़े ख्वाब आते हैं जब से सितारा इस्लामाबाद गई है। मैं इस बंदे को बड़ा डिसेंट समझती थी, बहुत सुलझा हुआ समझती थी, बहुत ही अच्छा समझती थी कि यार ये जो बंदा है ना, ये बड़ा डिसेंट बंदा है, ये अच्छा बंदा है, ये तेरी मेरी वाला नहीं है, लालची नहीं है। लेकिन ना इसका मतलब जैसे बहुत सारे लोग, हमारी बहनें जो हैं वो कहते हैं कि भाई नहीं, ये अलग ही कुछ आइटम है। तो वही हुआ ऑडियंस के साथ खेलना। जब आप ऑडियंस के साथ खेलते हो, उनके दिमाग के साथ खेलते हो, तो फिर जाहिर सी बात है बहुत सारे लोग फिर आपकी काफ़ी सारी नेचर को जानना शुरू हो जाते हैं कि यार ये किस किस्म का बंदा है, क्या मिजाज है। अच्छा, मैंने इन्होंने ना काफ़ी दिन थंबनेल लगाए, काफ़ी दिन लोगों को कहा कि हम में से जो है एक बंदा जो है गांव जाएगा, वो है फातिमा। लेकिन बाद में मैंने वीडियो बनाई, मैंने कहा नहीं भाई, ये दोनों जा रहे हैं, एक बंदा कैसे जाएगा, दोनों ही जा रहे हैं। अच्छा, दोनों ही फिर आए, पब्लिक को बेवकूफ़ बनाया कि ये अकेली गई है, इस तरह से मतलब चवलियाँ सी मार रहे हैं व्लॉगों में। अब इन्होंने आपस में कोलैब भी शुरू कर दी है, अपने अपने चैनल जो है एक दूसरे के साथ अटैच करके ना, कोलैबोरेशन आजकल चल रही है, वो आई थिंक इन्होंने किया हुआ है। मतलब आप वकार का चैनल खोलोगे तो फातिमा का नज़र आएगा, फातिमा का खोलोगे तो वकार का नज़र आएगा, और नजमा का खोलोगे तो फिर फ़रूक वाला आएगा, फ़रूक वाला खोलोगे तो नजमा वाला आएगा। तो इस तरह से इनका चल रहा है फ़िलहाल। बाकी जो है थंबनेल भी वही सब ने एक जैसे कर लिए हैं। सितारा का पहले थंबनेल हम लोगों ने देखा, उसके बाद ये भी सारे उसी टाइप के तकरीबन हद तक वैसे ही स्टाइलिश या वैसे ही उसी तरह से करके बना रहे हैं। अब जनाब ये वकार ने गांव पहुंचते ही फिर सनसनी फैला दी, फिर जो है अजीब व गरीब सा टाइटल लगाया कि भाई हम इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। अब कौन से इस्लामाबाद पहुंचे हैं? भावलपुर में है DHA। तो ये लोग आई थिंक नवाकोट से DHA गए और वहाँ पे इन्होंने जो है उसकी वीडियो बनाई। DHA में क्या है कि पाकिस्तान में जितने भी बड़े शहर हैं, जैसे मुल्तान है, यहाँ पे दरबार का लोगो है, ठीक है जी। जैसे कराची है तो वहाँ पे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो हैं उनके जो है मज़ार का लोगो है। लाहौर का मीनार पाकिस्तान का लोगो है। घंटा घर का कराची का नहीं, फैसलाबाद का घंटा घर है। फैसलाबाद का जो है वो घंटा घर है, वो लोगो घंटा घर हालांकि यहाँ पे भी है, लेकिन ज़्यादा पहचान यहाँ दरबार शरीफ की है। इसी तरह अलग अलग शहरों की, जैसे पेशावर है, पेशावर का भी है, और भी मतलब
اور بھی جتنے بھی شہر ہیں بڑے بڑے سے یہاں پہ، ان کے لوگو بنے ہوتے ہیں جو شہر کی پہچان ہوتی ہے، اس طرح سے وہ بنے ہوئے ہوتے ہیں۔ پنڈی کی جیسے راول پنڈی فیصل مسجد ہے، راول پنڈی کی فیصل مسجد کی پہچان ہے، تو اب انہوں نے راول پنڈی کے وہ لوگو جو ہے اس کے سامنے کھڑا ہو کے بتایا کہ بھئی ہم اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ اب یہ لوگ پر تو تول رہے ہیں، دیکھو ہو تو جانا ہے انہوں نے پھر سے ایک، ہمیں پتہ ہے یہ فیملی کے لوگ ہیں، بول بلا کے ناراض ہو کے غصے ہو کے فیصلے لے کے پھر کبھی نہ کبھی پھر وہ ہو تو جاتے ہیں ایک، لیکن وہ والی حیثیت کھو بیٹھتے ہیں جو آپ کی پہلے حیثیت ہوتی ہے یا پہلے چیز ہوتی ہے، وہ آپ کھو بیٹھتے ہیں۔ اب جو ہے انہوں نے اچھی خوب گالیاں بھی کھائیں، اور کھاتا بھی ہے، لوگ آ کے ان کو یہ پتہ ہوتا ہے کہ فلاں بندہ یہ بول رہا ہے، فلاں یہ بول رہا ہے، سارا پتہ ہوتا ہے۔ اب جب لوگ ان کو بول رہے ہوتے ہیں کہ فیک تھمبنیل نہ لگاؤ، جھوٹ نہ بولو، برا بھلا نہ کرو یا اس طرح کی چیزیں نہ کرو، سیدھا سیدھا لکھ دو بھئی ہم DHA گئے تھے، وہاں پہ ہم ہر شہر گئے، وہاں سے مطلب کھڑے ہو کے ہم ہر شہر گئے، اس طرح آپ کر سکتے ہیں۔ تو جس جگہ پہ یہ گئے ہوئے تھے، یہاں ملتان میں بھی سیم ویسی چیزیں ہیں۔ آئی تھنک میں نے ایک ولاگ بنایا تھا، دکھایا تھا کہ بھئی یہ ایسے ایسے لوگوں بنے ہوئے ہیں ہر شہر کے۔ تو خیر یہ جو ہے انہوں نے پھر اس طرح سے سنسنی خیز وہ بنایا، ظاہر سی بات ہے سب کو پتہ ہے ستارہ جو ہے اسلام آباد رہتی ہے، تو اب یہ کراچی سے بہت زیادہ پر توڑنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم بھی کہیں شفٹ ہو جائیں، ہم بھی پیچھے پیچھے جائیں، ہم بھی بس کچھ کر لیں، ہم بھی بس دوڑ لگائیں، ہم بھی بس وہ ہو جائیں۔ انہوں نے بھی بہت زیادہ کوشش کی ہے شفٹ ہونے کی، بات چیت بھی کی، کام جاب کے حوالے سے ہر طرح سے کوشش کی کہ ہم بھی بابر کی طرح وہاں شفٹ ہو جائیں، بہت زیادہ سٹارٹنگ میں کوشش کی تھی، شاید ان کا نہیں بن پایا۔ اس کے بعد جو ہے پھر اب سننے میں یہی آتا ہے، جیسے کہ مکار نے ویڈیو بنائی تھی کہ میں سعودیہ جو ہے چلا جاؤں گا، کیونکہ میرا دوست جو ہے سعودی عرب میں اور 2-4 اور کنٹری ہیں وہاں پہ کام کرتا ہے، بزنس ہے اس کا، تو وہ مجھے بزنس سے جو ہے زیادہ پیسے ملیں گے بجائے اس کے کہ میں جاب کروں۔ تو باہر جانے کی بھی یہ تیاریاں شیاریاں کر رہا تھا۔ اب جو ہے یہ یہاں پہ کنٹروورشل تھمبنیل بھی لگا رہا ہے، بہت ساری باتیں ان کو سننے کو آتی ہیں، بہت زیادہ باتیں ان لوگوں کو لوگ جو ہیں دھلائی کرتے ہیں کہ آپ لوگ کنٹروورسی چیزوں سے دور رہیں ورنہ ہم آپ کو پسند نہیں کریں گے، نہیں دیکھیں گے، لیکن بھائی یہ لوگ نہیں مانتے، آڈینس کو ہر حال میں بے وقوف بنایا جاتا ہے۔ کڑی سے کڑی ملائے نا کہ طیبہ کے لیے جو ہے شاپنگ، پھر اب جو ہے گاؤں آئے ہیں، گاؤں کے بعد ہم اسلام آباد پہنچ گئے، تو یہ کہانیاں اس طرح سے چل رہی ہیں، اسکرپٹ اس طرح سے چل رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو لوگ نہیں ایکسیپٹ کرتے یہ چیزیں، یہ یاد رکھیے گا، بالکل نہیں۔ اچھا جی یہاں پہ مجھے جو ہے زیادہ تر میسج آئے ہیں سٹوری لائن رشما جی، اور بھی اس طرح سے کافی سارے اب مکس ہو گئے، کافی سارے جو ہے کامنٹ ہے جس میں کہا جا رہا ہے کہ ستارہ نے اپنے ہسبینڈ کے لیے یہ شارٹ ڈالا ہے۔ ستارہ جو ہے روحی بھی یہی کہہ رہی ہیں، روحی اسٹچ بھی یہی کہہ رہی ہیں، رشما بھی یہی کہہ رہی ہیں کہ بھئی یہ جو ریل ڈالی گئی ہے وہ ساجد کے حوالے سے ڈالی گئی ہے۔ میری جان ساجد کے حوالے سے ڈالی جائے نا تو پھر وہ ستارہ کا موڈ ہی بتا دیتا ہے ہمیں کہ وہ اداس ہے۔ واحد ایسا شخص ہے جس کے ساتھ ستارہ کی جو ہے تھوڑی سی تو میں ہو جائے نا، وہ شدید اداس ہو جاتی ہے، اس کے بغیر وہ بہت زیادہ اداس ہو جاتی ہے۔ تو آئی تھنک آپ لوگوں کو پتہ ہے بھئی وہ زیادہ پڑھی لکھی تو ہے نہیں، تو اسپیلنگ میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو شاید، تو اس لیے، ورنہ وہ رومانٹک پکچر نہ لگاتی اپنی، کیا خیال ہے؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا۔ تو وہ اعلان یہ تھا، جیسے خالد کے حوالے سے وائسیں آ رہی ہیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ ان کے لیے میسج تھا کہ اگر جنگ چاہتے ہو تو جنگ ہوگی، امن چاہتے ہو تو امن ہوگا، کیونکہ انہوں نے جنگ سا سامان یہاں پہ وائی ٹی پہ باندھا تھا ساجد کے بھائی نے، ستارہ اور ساجد کے لیے۔ تو مجھے یہ لگا، باقی آپ بہنیں جو ہیں آپ لوگوں کا نظریہ یہ ہے کہ وہ ساجد کے لیے تھی، تو پھر آج کا ہم ولاگ جو ہے وہ دیکھیں گے، پھر ہمیں آج ہی پتہ چلے گا کہ آج جو ہے ان کا بیہیویئر کیسا ہے۔ اگر وہ
हंसी मजाक प्यार मोहब्बत वाली चीज़ें चल रही हैं, तो फिर सितारा का मूड ठीक है, तो फिर जो है समझो कि ये अगर मियाँ बीवी हंसी मजाक कर रहे हैं, हंस रहे हैं, फिर समझो कि भाई ये जो वो रील थी ना, वो इनके लिए नहीं थी, साजिद के लिए, वो फिर इन्हीं रिश्तेदारों के लिए ही थी। अगर इनका मूड हुआ ख़राब या वाकई हुई परेशानी, तो फिर ये साजिद के लिए ही होगा, क्योंकि इनके मूड से ही हमें अंदाज़ा हो जाता है। अब हम भी इतना पक्के हो गए हैं, हम भी अब पहचान रखते हैं कि भाई इनके क्या क्या एक दूसरे के साथ बिहेवियर होता है, या फिर इनका मूड कब सही होता है या कब ख़राब हो जाता है, या कैसे मतलब इनके साथ जो इनकी फीलिंग चल रही होती है वो हम देख रहे होते हैं। ठीक है जी। अच्छा जी, यहाँ पे जो है अभी आज व्लॉग आएगा तो फिर देखेंगे। बाकी जो है न्यू लुक सितारा जनाब, न्यू लुक। और थंबनेल मैंने जब देखा तो पिक्चर इतनी प्यारी लग रही थी, मैंने कहा शायद तैयबा है इतनी छोटी सी लग रही थी सितारा। तो खैर अपनी केयर तो करती है ये बंदी, थोड़ा सा वेट थोड़ा सा इधर उधर होने लगता है, फ़ौरन से जाके जिम शिम जाना, अपना जो है ख्याल रखना, ये इसमें बहुत अच्छी नेचर है सितारा में। बहुत अच्छा लगता है कि यार बहुत अच्छी बात है कि आप अपना जो है वो अपने आप को सेट कर रखती हैं, हर टाइम अपने आप का अपने वेट का खास कर ख्याल रखती हैं। खैर उसके बाद जो है जनाब मिनी ट्रिप पे ये लोग जा रहे हैं, और कहाँ जा रहे हैं ये अभी रिवील नहीं हुआ, या आज रिवील हो जाएगा। और आज आई थिंक छुट्टी भी है उनके बच्चों को, तो या फिर आज का व्लॉग डालेंगे या फिर कल जब निकले होंगे तो कल का शायद व्लॉग होगा, तो हमें देखने को मिलेगा मिनी ट्रिप। इतने लंबे सफ़र पे कहाँ जा रहे हैं अम्मा ने भी हिंट दे दिया है। खैर सितारा ने बताया कि भाई मेरी बेटी की तबीयत ख़राब है, आयत की आई थिंक बच्ची को सर्दी लग गई है, और घर में इन्होंने गीज़र अभी शायद सेट नहीं करवाया, उसकी वजह से भी सितारा भी नाराज़ हो रही थी कि सारे ना अपना ख्याल रखो, सर्दी बहुत ज़्यादा लग रही है, ठंडा पानी है, और इस्लामाबाद में तो शदीद बर्फ़ वाला पानी होता है। खैर यहाँ पे उन्होंने बताया कि मेरी बच्ची स्कूल नहीं जाएगी और बहुत ज़्यादा उसकी तबीयत ख़राब है। फिर उसके बाद जो है मुस्तफ़ा से भी पूछ रही थी कि तुम लोगों को जेलसी होती है जैसे हमारे बहन भाई होते थे, जब वो जो है स्कूल बीमार नहीं होते थे, स्कूल नहीं जाते थे, तो हमें जेलसी होती थी, थोड़ी सी फील होती थी कि भाई ये लोग स्कूल नहीं जा रहे, हम स्कूल जा रहे हैं। तो मुस्तफ़ा कहता है तैयबा के लिए तो होती थी, लेकिन मुझे इसके लिए नहीं होती आयत तो ज़्यादा छोटी है ना, इसलिए इसके लिए मुझे नहीं होती जेलसी। खैर अल्लाह ताला आयत को सेहत दे। आयत बेचारी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, मामा ने सूप वगैरह बना के दिया, इतनी प्यारी प्यारी बात नहीं कर रही थी, मामा मैंने इंजेक्शन नहीं लगवाना। बच्चे भाई इंजेक्शन से पहले ही डर जाते हैं, बुखार अभी दूर दूर होता है उन्हें डर होता है कि हमें ना इंजेक्शन वगैरह लग जाना है। तो प्यारा बच्चा जो है जनाब वो बीमार हो गए हैं मौसम के चेंज होते ही। अच्छा जी, साजिद साहब आए बेगम के लिए आम खास ढूंढ के लाए, आम और ख़ास जी हाँ, आम जो हैं वो हो चुके हैं अभी ख़ास, मार्केट से हो चुके हैं गायब, और साजिद साहब लाए हैं सितारा के लिए आम। और वो बड़ी हैरान हो रही थी ये कहाँ से, कहते मुझे नज़र आया और मैं ले आया। उसने कहा नज़र ना कहा करो कि नज़र आए ले आया, बोला करो मेरी बीवी को पसंद है, बेगम को पसंद है, इसलिए मैं उठा लाता हूँ, इसलिए ले आता हूँ। तो कहता हाँ हाँ वही वही अच्छा जी, इनकी जुगतें मुझे अच्छी लग रही थी, मज़ा आ रहा था इन दोनों की बातें सुन के आपस में। ये बॉन्डिंग मुझे बड़ी अच्छी लगती है जब ये आपस में गपशप लगाते हैं खैर सितारा भी हमें नज़र आ रही है माशाल्लाह, मुसलसल अपने बच्चों को फ्रूट दे रही हैं, मुसलसल। जैसे अब मुस्तफ़ा के लिए बाकायदा तौर पे डेली उन्होंने अनार जो है खिलाना है, बादाम खिलाने, बादाम वाला दूध हो गया या सादा दूध हो गया, हर हाल में बच्चियाँ हैं वो बनाना खाती हैं शौक़ से, तो उन्हें प्रॉपर तौर पे जो है वो फ्रूट खिला रही हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है। मैं कहती हूँ ये चिप्स वगैरह, ये आलू की चिप्स, पता नहीं कौन कौन से तेल से ये बने हुए होते हैं, और हमें ये सेल कर रहे होते हैं मुसलसल, एक ही तेल में जो चीज़ है वो चल रही होती है उसमें ये चिप्सें वगैरह बन रही होती हैं, सारा कुछ, फिर वो हम लोग मज़े मज़े से खा रहे होते हैं। तुरतुरे तुरतुरे भी हो गए, तुरतुरे
تو यहाँ पे जो है ये चीज़ें मुझे अच्छी लग रही हैं सितारा की, कि वो बहुत ज़्यादा ख्याल रख रही हैं। अभी भी बहुत सारे लोग कह रहे थे ब्रेड श्रेड ना दें, वो कभी कभार हो जाता है यार, लेकिन बाकी साथ में हेल्दी चीज़ें, मज़ेदार चीज़ें भी तो खिला रही हैं ना माशाल्लाह से। खैर मुझे ये वाला जुमला भी अच्छा लगा सितारे ने जो साजिद को कहा कि आप बोला करें मेरी बीवी को ये आम पसंद है इसलिए लेके आता हूँ। तो कहते हैं हाँ भाई, सितारा को बचपन से आम पसंद है, और इन लोगों के आम के दरख्त होते थे अपने ज़मीनों पे, जिसका जिक्र आई थिंक अम्मा ने भी किया था पिछले दिनों। तो कहता है कि भाई इनके अपने आम होते थे, दरख्त होते थे, तो ये शौक़ से खाया करते थे इसलिए। बाकी जनाब हाँ, बाकी दिखाया साथ में सितारा ने, कैमरा घुमा रही थी, दिखा रही थी, वो बैठी थी हलीमा खिड़की में घुस के वैसे मज़े लेके खिड़की में बैठ के वो मटर निकाल रही थी मज़े से। तो वो कहती है आपको मेरे ही कमरे में सुकून आता है, क्योंकि टीवी लॉन्च वाली खिड़की में बैठ नहीं सकती, आगे हैं सोफ़े, तो इसलिए तो वो उसमें खिड़की के अंदर घुस के बैठी थी। तो खैर वहाँ पे उसको भी देखा, और फिर बाकी आयत को भी साथ साथ मतलब तबीयत उसकी भी देख रही थी सितारा। और उसके बाद जो है सितारा ने कहा कि रात को मैंने रमज़ान को भेजा था जाके मेडिसिन लेके आओ आयत के लिए। आई थिंक साजिद घर नहीं होगा, साजिद दूसरे घर गए हुए होंगे, तो इसलिए आयत की भी अचानक से तबीयत ख़राब हो गई। तो फिर रमज़ान का जो है वो चलो रहना वहाँ पे काम आ रहा है, साथ साथ भाग दौड़ देखभाल कर रहा है वो। तो सितारा ने कहा मैंने रमज़ान को कहा जाओ जाके दवा लेके आओ, वो दवाई लेके आता है, फिर मैं बच्ची को पिला के सुला दिया ताकि उसकी रात तो सुकून से गुजरे। बेचैनी सी थी बच्ची को, ऐसी बात, खांसी, उल्टी, ज़ुकाम, बुखार, ये चीज़ें। तो खैर कहती हैं कि अब जो है अब मैं अपने रूम में बैठी हूँ, और ये मेरी जो रूम है मुझे इसमें बड़ा अच्छा लग रहा है। मुझे जो है मैं अब यहाँ पे नमाज़ वगैरह आके पढ़ती हूँ तो बड़ा सुकून मिलता है इस कमरे में। बहुत ही ज़बरदस्त सा एक माहौल है, एक अपना ही फन है अलग से, तो मुझे बड़ा मज़ा आता है इस रूम में नमाज वगैरह पढ़ने का। और साथ साथ जाहिर सी बात है वो शीशा वगैरह भी रखवा रही थी, वो भी उनका काम है, वर्क है। दुनिया, दीन और दुनिया, बड़ी बात होती है अगर हम दीन और दुनिया साथ लेके चलते हैं, ठीक है ना। लोगों का मजाक उड़ाना बड़ी आसान बात है, कि ट्रोल कर रहे थे कुछ लोग कि भाई वो इबादत रूम पता नहीं क्या इस तरह से करके जो है वो कर रहे होते हैं। बड़ी बात है, हमें नहीं इस तरह से वो करना चाहिए। हमें क्या पता कौन कितना प्यारा है रब को, कौन सी अदा किसकी ज़्यादा रब को प्यारी है, हमें क्या पता। तो हम ऐसे बैठ जाएं। तो दीन और दुनिया लेके चलना बहुत अच्छी बात है, बहुत ही ज़बरदस्त बात है। अब वो दीन को भी लेके चलती है, दुनिया को भी लेके चलती है, तो वो ड्रामे ढकोसले नहीं करती कि बुर्का पहन के आ जाए, अंदर से कुछ हो बाहर से कुछ हो। समझ आ रही है ना? हाँ, ये चीज़ समझ आ रही होनी है, ठीक है ना। तो दिखावे से बेहतर है बंदा सही रहे, बस ठीक है। ये मेरी इबादत हो रही है, और ये जो है ये मेरी दुनियादारी हो रही है, चल रही है। और लाजमी नहीं है कि हम दिखाएं बार बार, चलो अच्छी बात है दिखाती है, मोटिवेशनल है। तो ये नहीं कि बुर्का पहन के लोगों को दिखाएं कि भाई मैं बड़ी नेक पारसा हूँ, और अंदर से जो है दूसरों के घर पर बात करे, दूसरों के ऊपर गंदे इल्ज़ाम लगाए। तो ये सितारा में कम अज़ कम ये चीज़ नहीं है, मुझे अच्छा लगता है उसका ये चीज़, कि वो जो भी है स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ठीक है, सही है, सामने ही है। तो खैर वो जो है उसने दिखाया कि भाई मैं यहाँ पे शीशा वगैरह रख रही हूँ, यहाँ पे भाई मैंने रील वगैरह भी बनानी होती हैं, साथ में जो है अपना वो सूट वगैरह बंदा पहन लेता है, वो भी अपने आप को देख लेता है इस हिसाब से तैयार श्यार होने के लिए भी। तो वो प्रॉपर ही अपने रूम को अच्छे से सेट कर रही हैं, बहुत अच्छा लग रहा है उसको। जब से उसने रूम बनाया ना, हमें अब सितारा अपने रूम में नज़र आती हैं, जो कि बहुत अच्छा कर रही हैं। खैर यहाँ पे जो है मुस्तफ़ा से भी जनाब बातें शातें हो रही थी। सब्ज़ी नहीं खानी भाई, ये बच्चों का रोला है, मैंने पहले बताया था आप लोगों को। बच्चे हमारे जो हैं वो कहते हैं भाई हमने सब्ज़ी नहीं खानी। होते कौन हो तुम लोग हमें सब्ज़ी खिलाने वाले? नॉट, नो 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 तो साजिद सितारा समझा रहे थे बेटा सब्ज़ी खाने से सेहत बनती है, बहुत अच्छी होती है। वो कहे ना, प्रोटीन होता है चिकन में, वही बेस्ट है। तो अम्मा ने खैर कहा कि अभी जो खा रहे हो सब्ज़ी ये अच्छी नहीं बनी? कहता नहीं नहीं ये तो अच्छी बनी है
لیکن وہی وہ بچے جو ہیں وہ سبزی کھانا پسند نہیں کرتے. خیر ستارہ نے کہا میرے ساتھ ڈیل کرو کہ ہم چکن اور سبزی اکٹھے بنایا کریں گے, پھر تو کھاؤ گے نا, اس بہانے چلو سبزی کھا لے گا. تو کہہ تو رہا تھا کہ چلو ہاں ٹھیک ہے, چلو کھا لیا کروں گا, یہ ہے وہ ہے اس طرح سے. تو خیر چلو اچھی بات ہے. اگر اس طرح سے سبزی چکن کے حوالے سے تھوڑے سے لوگ اب ایسے کرتے ہیں, تھوڑا سا چکن وغیرہ نا اس میں ڈال دیتے ہیں ٹیسٹ کے لیے, تاکہ بچے نا یہ اس بہانے سبزی بھی کھا لیں. تو یہ بیسٹ ہوتا ہے, اچھا ہوتا ہے. سبزی بہت زیادہ ضروری ہے, دالیں سبزی سارا کچھ. خیر اس کے بعد جو ہے جناب حلیمہ بھی روٹی شوٹی پکاتی ہوئی نظر آئی. 1 سال کے بعد آخر کار حلیمہ نے بھی روٹی بنا لی بھائی, شکر ہے شکر ہے ایسے ہی ہے کہ 1 سال میں جو ہے اس نے روٹی بنانا تو سیکھ لی لڑکی نے. تو سارے خوش ہو رہے تھے, رمضان بھی خوش ہو رہا تھا. اب پھر کہا جا رہا تھا کہ اب یہ 5 سال بعد سالن پکانا سیکھے گی. مطلب اتنی ڈھیلی ہے یہ بچیاں ہوتی ہیں ایک دفعہ دیکھتی ہیں, دوسری دفعہ آپ ہی بنا لیتی ہیں, خود ہی بنا لیتی ہیں کھانا پکانا, سارا خود ہی سیکھ لیتی ہیں. خیر اس کے بعد جو ہے ستارہ جناب دیسی چیزیں کھا رہی تھی. سویٹ پوٹیٹو, یار کس کس کو پسند ہے سویٹ پوٹیٹو؟ پہلے مجھے پسند نہیں تھے, اب میں بھی ایسے ہی کرتی ہوں, کچی منگوا لیتی ہوں. ابھی تو خیر نہیں منگوائی, پچھلے سال منگوائی تھی. ہر سال منگواتی ہوں 1 دفعہ, تو شوق پورا ہو جاتا ہے. تو سویٹ پوٹیٹو ہم لوگ لے آتے ہیں, 40-50 روپے کلو ملتے ہیں آئی تھنک. پہلے تو ایسے ملتے تھے, اب مجھے نہیں پتہ. پھر ہم اس کو اسٹیم کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, میں تو دیگچی میں ہی اسٹیم کر لیتی ہوں, اوپر وہ جالی رکھ کے, اور نیچے تھوڑا سا پانی ہوتا ہے, اور 15 سے 20 منٹ آپ نہ اسے بس رکھ دیں اسٹیم کے لیے. بڑا زبردست ٹیسٹ آتا ہے, مزہ آتا ہے کھانے کا. اس سے پہلے ایسے لگتا تھا گلے میں پھنس گیا ہے گلا بند ہو گیا ہے, پہلے نہیں اچھا لگتا تھا. تو خیر ستارہ نے بھی منگوایا تو وہ کھا رہی تھی, اچھا لگ رہا تھا. ایسی چیزیں نا دیسی کھانی چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم ہر ٹائم پریفر کریں پیزے کو یا شوارمے کو یا ایسی چیزوں کو. خیر اس کے بعد جو ہے ستارہ نے کہا کہ بھئی مجھے ماں نے جو ہے یہ گھڑی دی تھی, گھڑی ویسے بہت پیاری تھی, اماں نے یہ مجھے گھڑی دی تھی, ابھی دوبارہ سے مجھے نکال کے دی ہے, اور ہماری تیاری ہو رہی ہے باہر جانے کی, ٹرپ پہ جانے کی. تو اس لیے اماں نے مجھے یہ نکال کے دے دی ہے. اور پھر اس کے بعد جو ہے انہوں نے بیگ نکالا. بیگ ہمت ہے بھائی, 1 سال بعد آپ کھول رہی ہیں, 1.25 سال بعد. ہاں 1.25 سال ہونے والا ہے, 1.25 سال ہونے والا ہے. اگست میں گئے تھے نا, اگست میں آئے تھے یہ لوگ, پچھلے سال اگست میں آئے تھے. تو سال بعد جو ہے انہیں موقع ملا ہے کہ وہ بیگ کھولیں. اصل میں وہ کپڑے اس میں ڈریسز اس طرح کے تھے کہ جو آپ یہاں پہ استعمال نہیں کرتی, حالانکہ کرنے چاہیے. وہ کوئی ولگر ڈریسنگ نہیں ہے, وہ باقاعدہ طور پہ پوری ڈریسنگ ہے. وہ اس میں جو کرتے ہیں یا پینٹ ہیں وہ کوئی ننگے کپڑے تھوڑی ہیں کہ آپ کے جو ہے جسم کی نمائش ہو رہی ہے. تو آپ جو ہے اسے اچھے سے پہن سکتی ہیں. اس کو یہاں پہ بھی آپ ٹرائی کریں, یہاں پہ بھی پہنا کریں. بہت ساری لیڈیز جو ہیں ایسے ہی پہنتی ہیں, مطلب بہت اچھا لگتا ہے. یہ ہماری ایک بہت بڑی کک تھی, فرحت نام تھا, کیا نام تھا, وہ چشمے والی جو تھی, وہ اس طرح کے کپڑے پہنتی تھی, کرتا اور وہ جینز پہن کے پھر وہ جو ہے پروگرام کیا کرتی تھیں. فرحت تھیں یا پتہ نہیں اس طرح سے کچھ نام تھا, میں ان کا نام ہی بھول گئی ہوں. تو باقی بھی زیادہ تر لڑکیاں بھی جو ہیں وہ بھی ایسے کرتا سٹائل جو ہے پہنتی ہیں. تو کرتا تو بہت اچھا ہوتا ہے بجائے اس کے قمیض کے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا قمیض کی جو فٹنگ ہوتی ہے وہ ایسے ہوتی ہے, اور جو کرتا ہوتا ہے وہ سیدھا سلا ہوا ہوتا ہے. تو مطلب اچھا لگتا ہے, آپ پہنا کریں. اتنے پیارے پیارے کرتے نکالے ستارہ نے, بہت پیارے پیارے. اور تقریباً 1 سال بعد کھولا, کہتی ہے میں تو کھول ہی ابھی رہی ہوں. تو خیر وہ جو ہے کرتے ٹیگ لگے ہوئے جو کہ وہاں پہ وہ یوز نہیں کر سکی تھی, ڈھیر سارے کپڑے وہ جو ہے ان واپس لے کے آئی تھیں, اور کچھ وہاں پہ دھلوائے بھی تھے انہوں نے, تو وہ دکھا رہی تھی. اور باقی جو ہے وہ ایک شرٹ دکھائی, اس میں لکھا ہوا تھا ویلے نکمے ہم اور پریشانی لوکاں نوں. لکھا ہونا چاہیے تھا محنت مزدوری ہم کریں, پریشانی لوگوں کو ہے کہ بھئی یہ کیوں کرتے ہیں.
یہ لکھا ہونا چاہیے تھا. ویسے یہ بھی ہے ویلے نکمے ہم اور پریشانی لوکاں نوں. بڑا زبردست ڈائلاگ لکھا ہوا تھا. اماں بھی خیر دیکھ رہی تھی ساتھ ساتھ کپڑے وغیرہ. اماں بھی بتا رہی تھی کہ وہ فلاں سوٹ جو ہے نا وہ والا پہن لو, سفر کے لیے وہ زیادہ بیسٹ ہے. تو اب یہ کون سے سفر پہ جا رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے مری جا رہے ہیں, کیونکہ پچھلے دنوں ستارہ کہہ رہی تھی ساجد کو کہ مری چلے, تو اس نے کہا نہیں نہیں جانا. تو اس کا بڑا دل تھا کہ ہم مری جاتے ہیں, ذرا سا گھوم پھر کے آتے ہیں, تھوڑا سا انجوائے کر کے آئیں گے, بچے بھی اور ہم بھی. تو یہ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ آئی تھنک مری کی طرف نکل گئے ہوں گے, مری کی طرف چلے گئے ہوں گے. پھر اس کے بعد ستارہ نے کہا کہ بھائی ویٹ میرا جو ہے, کرتے تو ابھی میں نہیں پہن رہی, لانگ شرٹس ہی پہنوں گی کیونکہ میرا ویٹ بڑھ گیا ہے, اور اب میں دوبارہ سے تیاری کر رہی ہوں جم جانے کی. تو جم کے بڑے فائدے انہوں نے بتائے. جتنا فائدے مجھے پتہ ہے نا ستارہ جی, اتنا تو آپ کو بھی نہیں پتا. واقعی بڑا فائدہ ہے. آپ جم چھوڑ بھی دیتے ہیں نا تو پھر بھی آپ کا ویٹ کم ہوتا رہتا ہے. لیکن ایک چیز تو ہے رے بابا, یہ جو گھر میں کام چوری اور جو ہے اوپر سے سینہ زوری والا سین ہوتا ہے نا, جب آپ جم سٹارٹ کر دیتے ہو نا, اوئے ہوئے ہوئے بڑا فرق آتا ہے. آپ کے جسم کا ایک ایک انگ کھل جاتا ہے, آپ کی ایکٹیویٹی زیادہ ہو جاتی ہے. ورنہ آپ گھر میں رہ کے نا صرف گھر میں ہی رہتے ہیں تو وہ سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے, آئے تھک گئی میں تو, اس طرح سے ہماری حالت ہونے لگ جاتی. تو جم واقعی بہت زیادہ ضرورت ہے جم کی جسم کو. پہلے زمانے میں ہوتا تھا لوگ پیدل جایا کرتے تھے, دور دور تک گھر ہوتے تھے, دور دور تک زمینیں ہوتی تھی, دور دور تک جو ہے پیدل ہی جاتے تھے. فیسلٹیز نہیں تھی زیادہ رکشوں کی یا چیزوں کی, اس لیے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کوئی بیمار ہی نہیں رہتا تھا. بیمار انسان تب ہوتا تھا جب بہت زیادہ بزرگ ہو گیا یا گر گیا, پھر وہ موت کا سبب بنتا تھا کہ بھائی بیچارہ گر گیا تھا, بیمار ہوا, فوت ہو گیا, یہ ہوتا تھا. اب تو بھائی بیماریاں اتنی ہیں, ہر گھر میں بیماریاں, شوگر, بلڈ پریشر, یورک ایسڈ, پتہ نہیں کیا کچھ کون سی بیماریاں. خیر یہاں پہ وہ جم کے فائدے بتا رہی تھی کہ بہت زیادہ فائدے ہیں, انسان کا جسم ایکٹیو ہو جاتا ہے اور خود بخود آپ کی جو ہے باڈی میں فرق پڑتا ہے. تو ایسے لگتا ہے جیسے جادو ہو گیا آپ کی, جادو ہی جادو مطلب آپ میں نظر آتا ہے. بہت مزہ آتا ہے جو ہے جم کرنے سے. تو بہنوں جو باہر نہیں جا سکتی وہ گھر میں یوگا ایکسرسائز اپنی ٹی وی پہ لگائیں, 20 منٹ کریں, 20 سے پھر آہستہ آہستہ آپ بڑھتے جائیں گے. میں جب جم جانا شروع کی تھی مجھے ایسے لگتا تھا کہ میں مر جاؤں گی, میں تو ہل بھی نہیں سکتی, جسم سٹک ہو گیا تھا گھر میں رہ کے. اچھا پھر جب میں کرنے لگی اور مجھے تو مزہ آنے لگ گیا. پہلے دن تو تھک گئی, دوسرے دن بھی تھک گئی, جسم درد کرے, میڈیسن میں نے ساتھ لینا شروع کر دی, پین کلر وغیرہ. اچھا 2 دن لی تھی, زیادہ نہیں. پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ اتنا اچھا لگنا لگا کہ میں 1.5 گھنٹہ گیم کرتی تھی, 1.5 گھنٹہ. بہت مزہ آتا تھا, بہت زیادہ, کہ ایکٹیویٹی بہت زیادہ ہو گئی تھی. ورنہ ہم 2 سیڑھیاں چڑھتے تھے نا, سانس پھولتا تھا, طبیعت خراب ہوتی تھی. بہت فائدے ہوتے ہیں اس کے بھی, جم کے بھی بہت فائدے کرنے چاہیے. خیر ناظرین اس کے ساتھ ہی ابھی مجھے اجازت دیں. میری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں, نیو لوگ جو سبسکرائب کر دیں. پھر ملیں گے نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ, بائے بائے.